अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद आबिद महमूद। द गेट ऑफ गाइडेंस की तरफ से उम्मत मुसलमा की तारीख की इस खसूसी सीरीज की दूसरी किस्त में आपको खुशामदीद कहता हूं। अगर आप अपनी जड़ों से जुड़ा रहना चाहते हैं तो इस सफर में हमारे साथ रहें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। क्या आप जानते हैं कि तारीख सिर्फ किस्से कहानियों का नाम नहीं, बल्कि ये एक अजीम शान इमारत की तरह है। जैसे एक घर नक्शे से शुरू होकर रंग व रोगन तक कई मराहिल से गुजरता है, बिल्कुल वैसे ही इल्म तारीख भी 4 बड़े अदवार से गुजरकर हम तक पहुंचा है। लेकिन क्या वजह है कि आज हमारी तारीख की इस अजीम इमारत पर अगयार ने डेरे डाल लिए हैं? आज की किस्त में हम तारीख निगारी के इन 4 खुफिया मराहिल को समझेंगे, जिन्होंने दुनिया को जीने का ढंग सिखाया। उम्मत मुसलिमा की तारीख। आज आपसे बात करेंगे कि तारीख लिखने के 4 मराहिल हैं। किसी भी इमारत की तकमील कई मराहिल में होती है। पहले इसके नक्शे के मुताबिक इसकी बुनियाद खोदी जाती है, फिर दीवारें उठाई जाती हैं और छत डाली जाती है। इसके बाद उसके प्लस्तर किया जाता है, बिखरी हुई सीमेंट बजरी की सफाई की जाती है, आखिर में रंग और रोगन किया जाता है। पंखे, बल्ब, दरवाजे, खिड़कियां और जिंदगी की दूसरी चीजें लगाकर इसे पूरी तरह रिहाइश के काबिल बनाया जाता है। कोई भी इल्म व फन इसी तरह 4 मराहिल से गुजरकर हद कमाल को पहुंचता है। मरहला नंबर 1, तासीस यानी बुनियाद रखना। मरहला नंबर 2, तदवीन यानी मवाद को और मटेरियल को जमा करना। और मरहला नंबर 3, तनकीह व तहजीब, कमजोर मवाद और मटेरियल का इजाला और मुस्तनिद मवाद को अच्छी तरह तरबियत देना। और मरहला नंबर 4, तकमील, फन को बेहतर से बेहतर और आसान से आसान तर बनाना। पहला मरहला दौरे तासीस का दौर कहलाता है। ये इमारत की बुनियाद रखने की मानद है। इस दौर में कुछ लोग इस इल्म की जरूरत महसूस करके इसका एक नक्शा मुरतब करते हैं, ऐसी हदबंदी करते हैं जिसके जरिए वो दूसरे उलूम से मुमताज हो सके। दूसरा दौर, जिसे तदवीन का दौर कहते हैं, इमारत की दीवारें उठाना और छत डालने के मुतादिफ है। इसमें इल्म की बुनियादी कवायद व ज़वाबित मुतय्यन किए जाते हैं। इस इल्म से मुतल्लका मवाद को इब्तदाई और खाम शक्ल में जमा किया जाता है। तीसरा दौर तनकीह व तहजीब का कहलाता है। ये इमारत के प्लस्तर और सफाई की मानद है। इसमें इल्म के ज़खीरे को मजबूत किया जाता है और गुज़श्ता काम के दौरान शामिल हो जाने वाले कमजोर मवाद और नाक़िस तसव्वुरात और नजरियात को निकाल कर इसे साफ सुथरा बनाया जाता है कि जैसे गंदम से कंकड़ अलग किए जाते हैं, वैसे ही मुहद्दिसीन ने तारीख से झूठी रिवायात को अलग किया। और चौथा दौर तकमील का होता है, जो इमारत में बल्ब और पंखे लगाने की मानद है। इसमें इल्म का बनाव सिंगार किया जाता है, नई अबहास उठाई जाती हैं, इसकी इशाअत की जाती है। क्योंकि इसके बाद इसमें मजीद कुछ करने का काम नहीं रह जाता, इसलिए इस विरसे की हिफाजत और इशाअत ही असल मकसूद करार पाता है। अगर
اس ذمہ داری سے غفلت اختیار کی جائے تو یہ علم ایک کھنڈر کی شکل اختیار کر لیتا ہے، جس سے چور اچکے فائدہ اٹھاتے ہیں یا بھوت پریت آ کر وہاں ڈیرا ڈال لیتے ہیں۔ تاریخ نگاری بھی اسی طرح کئی مراحل سے گزری ہے۔ اس کی تاسیس اسلامی دور سے قبل ہو چکی تھی۔ مسلم مورخین کے میدان میں آنے کے بعد اس کی تدوین کا دور شروع ہوا۔ دوسری، تیسری اور چوتھی صدی ہجری تاریخ کی تدوین کا دور ہے۔ 7ویں صدی ہجری میں اس کی تنقیح و تہذیب کا زمانہ شروع ہوا، جس کا آغاز حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے تاریخ الاسلام اور حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ہدایہ و نہایہ کے ذریعے کیا، مگر تنقیح کی تکمیل نہ ہو سکی، یعنی تاریخ کو کمزور مواد سے پاک کرنے اور تاریخ کے توقعاتی مباحث میں غلط ملت کا دور کرنے جیسے بعض اہم اہداف پورے نہیں ہو سکے۔ بعض والوں نے تنقیح کی جگہ تہذیب پر توجہ زیادہ مرکوز کر دی۔ 8ویں صدی ہجری کو تاریخ کی تہذیب کا دور عروج کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اسی دور میں تاریخ ابن خلدون مرتب ہوئی۔ اس کے بعد یہ علم اپنوں کی بے اعتنائی کا نشانہ بننے کی وجہ سے روبہ زوال ہوتا چلا گیا۔ اب ضرورت ہے کہ اس صورتحال کو تبدیل کیا جائے اور ایک بار پھر اسلاف کی طرف تاریخ نگاری کو اپنی توجہات میں سے وافر حصہ دیا جائے۔ توجہ سے مراد یہ ہے کہ قدیم سیرت نگار مورخین علماء کرام نے اصول روایت و درایت کے ضوابط طے کیے گئے ہیں۔ ان کے مطابق نہایت احتیاط اور مطالعہ کے ساتھ واقعات اور روایات کو علمی کسوٹی پر پرکھا جائے، اور اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ سیرت و تاریخ کو فاخرہ باور کرایا جائے، لٹھ لے کر قدیم راویوں، محدثین، سیرت نگاروں اور مورخین کا تعاقب کیا جائے، جن لوگوں کو علم تاریخ اور علم اسماء الرجال نے با اتفاق ظالم اور فاسق اور فاجر قرار دیا ہے۔ انہیں حضرت رحمت اللہ علیہ بلکہ رضی اللہ عنہ کی سند پکڑا دی جائے، اور جنہیں اسلام اور اکابر نے امام اور حجت مانا، انہیں منافق اور بے دین ثابت کر کے خود کو 14ویں صدی کا سب سے بڑا محقق باور کرا لیا جائے۔ اسلام سے قبل ہر قوم کی تاریخ شاعرانہ تصورات اور مبالغہ آمیز خود ساختہ حکایات سے بھری پڑی ہے۔ تاریخ کو جانچنے کا کوئی اصول نہ تھا۔ انسان جو چاہتا تاریخ کے نام پر مشہور کر سکتا تھا۔ مسلمانوں نے اس فن کے اصول و قواعد مقرر کر کے اسے ایک بار علم کی شکل دی۔ موجودہ دور میں کسی بھی قوم کے ہاں تاریخ نگاری میں کسی امانت و دیانت کا وجود نہیں، تو وہ ان قواعد و ضوابط کے بدولت ہے جن کی ابجد مسلم مورخین نے سکھائی ہے۔ اس لیے یہ کہنا بجا نہ ہوگا کہ تاریخ نگاری کا اصل دور مسلمانوں سے شروع ہوا۔ یہ تاریخ نگاری کی سائنس مسلمانوں نے شروع کی، اس کے اصول بنائے۔ اسلامی تاریخ نگاری کی 2 بنیادیں ہیں۔ اگلی قسط انشاءاللہ قسط نمبر 3 میں اسلامی تاریخ نگاری کی ان بنیادوں پر بات کریں گے۔ اسلامی تاریخ نگاری کی 2 بنیادیں ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہم اپنی تاریخ کو صحیح طرح سمجھ پا رہے ہیں؟